अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन। हम जिस किताब का मुतालिया कर रहे हैं वो है नसीम मिजाजी साहब की लिखी हुई किताब कैसरो किस्सा। रिकॉर्डिंग पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि मज़ीद आने वाली रिकॉर्डिंग्स भी आप सुन सकें। तो चलिए शुरू करते हैं कैसरो किस्सा का 7वां बाब। रात के वक्त कौब बिन अशरफ यसरब के 15 सरकर्दा यहूदियों के साथ अपने घर के एक कशादा कमरे में बैठा हुआ था। शामून कमरे में दाखिल हुआ और हाजरीन उसकी तरफ देखने लगे। कौब ने उन पर एक कहर आलूद निगाह डाली और कहा, बैठ जाओ। सोच रहे हैं कि अब हमारे लिए तुम्हारी हिमाकत के खतरनाक नताइज से बचने की क्या ज़रूरत है। दाऊद कहाँ है? शामून ने जवाब दिया, जनाब वो खैबर चला गया है। मैंने उसे अपने घर ठहराना मुनासिब नहीं समझा। कौब बिन अशरफ सोच में पड़ गया और कमरे में कुछ देर खामोशी तारी रही। बिलाखिर एक यहूदी ने कहा, यह वाक़या बहुत अफसोसनाक है, लेकिन आपको ज़्यादा फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। मैं औस और खज़रज के कई आदमियों से मिल चुका हूँ और पूरे वसूख के साथ कह सकता हूँ कि एक दूसरे के खिलाफ उनके जज्बात वही हैं जो पहले थे। आपको उनकी तरफ से किसी नाखुशगवार रद्द अमल का अंदेशा नहीं होना चाहिए। कौब ने कहा, मेरे लिए यह मामूली वाक़या नहीं कि कबीले औस के एक आदमी ने खज़रज के एक आदमी की जान बचाई है और कबीले खज़रज के 2 अफराद ने उसके हक़ में गवाही दी है। और यह वाक़या भी मेरे लिए मामूली नहीं कि उन्होंने बरसों के बाद हमारी आंखों में आंखें डालकर बात करने की जुर्रत की है। दूसरे यहूदी ने कहा, जनाब अगर आपको ये अंदेशा है कि औस और खज़रज पुरअमन हो गए हैं तो उन्हें कल ही एक दूसरे के खिलाफ मुश्तहिल किया जा सकता है। ने जवाब दिया, तुम इन लोगों को सरासर अहमक समझने की गलती ना करो। ये तुम्हारा कमाल नहीं कि वो मुद्दत से एक दूसरे का गला काट रहे हैं। ख़ानदानी मुनाफरत, खूनख्वारी और इंतकाम जो उनकी सरशस्त में दाखिल हो चुका है, लेकिन फ़र्ज़ करो वो अपनी बका के लिए मुतहिद हो जाएं और तुम्हें अपना मुश्तरक दुश्मन समझ लें तो तुम्हारा अंजाम क्या होगा। एक यहूदी सरदार ने कहा, आसमान पर 2 सूरज निकल सकते हैं लेकिन औस और खज़रज मुतहिद नहीं हो सकते। आज उनका कोई ख़ानदान ऐसा नहीं जो अपने किसी न किसी अजीज़ के कत्ल का इंतकाम लेने के लिए बेचैन ना हो। जब तक उनका ये ईमान है कि मकतूल का इंतकाम ना लिया जाए तो उसकी कब्र में अंधेरा छाया रहता है और मरने वालों की रूह की प्यास सिर्फ दुश्मन के खून से बुझाई जा सकती है। हमें उनके पुरअमन या मुतहिद होने का कोई खदशा नहीं। जब तक अहले अरब में कबायली बर्तरी का एहसास मौजूद है वो कभी एक नहीं हो सकते। कौब ने कहा, यह दुरुस्त है कि अरब ज़िद्दी और जाहिल हैं और वो अपनी जहालत और गुमराही पर फ़ख्र भी करते हैं, लेकिन तुमने शायद ये नहीं सुना कि मक्का में एक शख्स जिसने नबूवत का दावा किया है इस जहालत और बेराह रवी के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद कर चुका है। उन्हें असनाम परस्ती, बेहयाई, झूठ, लूटमार और कत्ल गारत से मना करता है। उन्हें समझाता है कि तुम सब आपस में भाई भाई हो। और मैंने सुना है कि कुरैश जो अरब के तमाम कबाइल से ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ और ख़ुद पसंद हैं, बतदरीज उसकी तरफ माइल हो रहे हैं। अहले अरब जहालत और गुमराही की दलदल में इसलिए फंसे हुए हैं कि उन्हें किसी ने सलामती का रास्ता नहीं दिखाया। उनकी नस्लें और कबायली मुनाफरतें इसलिए ज़िंदा हैं कि किसी ने उन्हें इत्तेहाद की बरकतों से आशना नहीं की। वो अपने मुआशरे की हर बुराई पर इसलिए नाज़ा हैं कि उनके यहाँ नेकी या अच्छाई का तसव्वुर ही मौजूद नहीं, लेकिन अगर किसी ने उनकी ज़हनी काया पलट दी तो वो ऐसी कुव्वत के मालिक बन जाएंगे जिसकी मिसाल माजी की तारीख पेश नहीं कर सकती। ये एक ऐसा सील रवां होगी जो अपने रास्ते की हर दीवार को तिनकों की तरह बहा कर ले जाएगी। यहूदियों के एक बाअसर कबीले किनकान के एक सरदार ने कहकहा लगाते हुए कहा, अगर आपका इशारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है तो आप इत्मीनान रखिए, वो हमारे लिए कोई ख़तरा पैदा नहीं कर सकता। आप उसके मुतल्लिक़ सुनी सुनाई बातों से परेशान हो गए हैं। खुदा की कसम, मक्का जाकर मैं उसे देख कर आया हूँ। वहाँ लोग उसका मजाक उड़ाते हैं, उसके रास्ते में कांटे बिछाए जाते हैं। कुरैश के चंद आदमियों के सिवा मक्का के इंतहाई बेबस, मुफलिस और नादिर लोग उसकी तरफ माइल हुए हैं और वो उनकी हालत ये है कि उन्हें आए दिन ज़िदकूब किया जाता है। उन्हें झलसती हुई रेत पर लिटाया जाता है और उनके सीनों पर पत्थर रख दिए जाते हैं और वो ये तमाम अज़ियतें बर्दाश्त कर रहे हैं। हाँ, वो इसके सिवा कर भी क्या सकते हैं। मक्का में कुरैश का मुकाबला करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। मुझे यकीन है वो नबी या तो कुरैश के हाथों कत्ल हो जाएगा या फिर उसे मक्का से निकलना पड़ेगा। इसलिए आपको उसके मुतल्लिक फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। हमें इस वक्त यहाँ के मसाइल पर गौर करना चाहिए और इस जगह का अहम तरीन मसला ये है कि औस और खज़रज जल्द अज जल्द एक दूसरे के ख़िलाफ़ भड़क उठे ताकि आसम या अदी जैसे लोग उनकी तवज्जो हमारी तरफ मबजूल ना करवा सकें। कौब ने कहा, मक्का के नबी का जिक्र करने से मेरा मकसद तुम्हें मरऊब करना नहीं था।
میں صرف تمہارے ذہن میں یہ بات بٹھانا چاہتا ہوں کہ تمہیں یہ فرض نہیں کر لینا چاہیے کہ اوس اور خزرج ہمیشہ ایک دوسرے سے پرسرے پیکار رہیں گے۔ ان کے درمیان کسی وقت بھی مصالحت نہیں ہو سکتی۔ وہ دو بھائیوں کی اولاد ہے، ان کا خون ایک ہے، اس لیے ہمیں اس بات پر خاص توجہ دینی چاہیے کہ عاصم اور عدی جیسے لوگ ان پر اثر نہ ڈال سکیں۔ ایک یہودی بولا، جناب آج یہ حالت ہے کہ اوس کا ہر آدمی عاصم کو ملامت کر رہا ہے اور خزرج کا ہر آدمی عدی اور اس کے بیٹے کو بزدلی اور بے غیرتی کا طعنہ دے رہا ہے۔ آپ کو اس بات کی فکر نہیں ہونی چاہیے کہ یہ لوگ کسی کو متاثر کر سکتے ہیں۔ شامون جو اب تک خاموش بیٹھا تھا بولا، جناب میں آپ کو ایک اچھی خبر سناتا ہوں۔ عاصم کا چچا میرا مقروض تھا اور وہ ابھی میرا قرض چکانے آیا تھا۔ کعب نے برہم ہو کر کہا، ہم سب تمہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں، لیکن اس خبر میں ہمارے لیے خوشی کی کون سی بات ہے؟ حاضرین ہنس پڑے اور شامون نے اپنی پریشانی پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، جناب میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ میں نے اس سے قرضہ وصول نہیں کیا۔ کعب نے پوچھا، میں اس فیاضی کی وجہ دریافت کر سکتا ہوں؟ جناب میں اسے خوش کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اسے کہا تھا کہ عاصم کے طرز عمل سے مایوس ہونے کے بعد تمہیں دوسروں کی اعانت کی ضرورت نہیں۔ میں تمہارے خاندان کے مقتولین کا انتقام نہیں لے سکتا۔ اتنا ضرور کر سکتا ہوں کہ مناسب وقت آنے تک اس رقم کا تقاضا نہ کروں، اس لیے ابھی یہ رقم اپنے پاس رکھو۔ میں اس پر 1 سال تک تم سے کوئی سود نہیں لوں گا اور وہ تمہاری اس فیاضی پر خشک ہو گیا ہوگا۔ جی ہاں، وہ یہ کہتا تھا کہ میں اس رقم سے اپنے قبیلے کے چند اور آدمیوں کو مسلح کر سکوں گا۔ اس نے مجھ سے باتیں کرتے ہوئے آج کے واقعات کو کوئی خاص اہمیت نہیں دی اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ عدی کے بیٹے نے عاصم پر جادو کر دیا ہے۔ کعب نے کہا، اب میں تمہیں یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ اگر تمہارے پاس خزرج کا کوئی اور آدمی بھی آئے تو اس کے ساتھ بھی تمہارا یہی سلوک ہونا چاہیے۔ میں تم سب کو یہ نصیحت کرنا چاہتا ہوں کہ تم اوس اور خزرج دونوں کو اپنی حمایت کا یقین دلاتے رہو۔ اگر تمہارا روپیہ نہیں لڑائی پر آمادہ کر سکتا تو اس کا اس سے بہتر مصرف اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ اوس اور خزرج کو ایک دوسرے کے خلاف بھڑکانے کے لیے ان کے شعراء سے بہتر کام لیا جا سکتا ہے۔ تم در پردہ ان کی سرپرستی کرتے رہو۔ عدی، عمیر اور عاصم کے متعلق میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے یہ لوگ بہت خطرناک معلوم ہوتے ہیں۔ ممکن ہے ہمیں آگے چل کر ان کا تدارک کرنا پڑے، لیکن فی الحال میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ واقعات کو 3 مہینے گزر چکے تھے اور یثرب کی یہودی اس بات پر پریشان تھے کہ اس عرصے میں اوس اور خزرج کے درمیان کوئی جھڑپ نہیں ہوئی اور وہ اپنے اپنے باغوں اور چراگاہوں میں تیغ زنی، تیر اندازی اور نیزہ بازی کی مشق کیا کرتے تھے اور گھروں سے باہر ہمیشہ مسلح ہو کر نکلتے تھے۔ اس بات کا احتمال ہر وقت رہتا کہ متبادل کسی پگڈنڈی، کسی گلی یا بازار میں 2 افراد یا 2 گروہ ایک دوسرے کا راستہ روک کر کھڑے ہو جائیں گے، یا پھر کسی کی زبان حرکت میں آئے گی اور دوسرا جواب دے گا اور اچانک ان کے سینوں میں غصے اور انتقام کی دبی ہوئی چنگاریاں بھڑک اٹھیں، لیکن وہ ایک دوسرے سے کترا کر نکل جاتے۔ ان کی تلواروں کو نیاموں سے باہر آنے کے لیے صرف کسی بہانے کی ضرورت تھی۔ وہ غضبناک نگاہوں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے اور بسا اوقات ان کی ہاتھ تلوار کے قبضوں تک پہنچ جاتی، تاہم کسی کو پہل کرنے کا حوصلہ نہ ہوتا۔ عاصم کے لیے امن کے یہ دن انتہائی صبر آزما تھے۔ وہ گھر کے اندر اپنے عزیزوں اور گھر سے باہر اپنے دوستوں کے لیے ایک اجنبی بن چکا تھا۔ وہ چراگاہوں میں اپنے مویشی لے کر جاتا تو قبیلے کے بوڑھے اور جوانوں کی نگاہیں اسے ہر وقت اس بات کا احساس دلاتی انتہائی گھناؤنے فعل کا مرتکب ہو چکا ہے۔ اسے مردانہ کھیل اب بھی پسند ہے اور وہ اپنے قبیلے کے نوجوانوں کے ساتھ تیغ زنی اور تیر اندازی کے مقابلوں میں حصہ لیا کرتا تھا، لیکن جب کوئی اوس اور خزرج کی گزشتہ لڑائیوں کا ذکر چھیڑ کر اسے طیش دلانے کی کوشش کرتا تو وہ اضطراب کی حالت میں منہ پھیر لیتا۔ اس کا چچا دور جاہلیت کے عربوں کی ہر بری خصلت کا نمائندہ تھا۔ خاندانی غرور اسے اپنے قبیلے کے لوگوں کے سامنے یہ تسلیم کرنے کی اجازت نہ دیتا تھا کہ اس کا بھتیجا غیرت اور حمیت سے محروم ہو چکا ہے۔ وہ عاصم کے ناقابل فہم رد عمل کی صرف ایک ہی توجیہ کرتا تھا اور وہ یہ کہ عدی یا اس کے بیٹے نے عاصم پر جادو کر دیا ہے، اور وہ اپنے ہر عزیز اور جان پہچان کے آدمی کو سمجھانے کی کوشش کرتا تھا کہ میرے بھائی کا بیٹا ایسا نہیں ہے، وہ ایک شیر تھا اور خزرج کے کسی آدمی کو اس کی ہمسری کا دعویٰ نہ تھا۔ اس کا راستہ چھوڑ کر بھاگ جاتے تھے۔ وہ اپنے باپ بھائیوں اور عزیزوں کا خون کیسے بھول سکتا ہے؟ وہ قبیلے کے نوجوانوں کو مسلح کرنے کے لیے شام سے تلواریں لایا تھا۔ ہم اپنے بھائیوں اور عزیزوں کا انتقام لے سکیں۔ منات کی قسم، اب اس پر جادو کا اثر ہے اور اس جادو کا اثر ضائع کرنے کے لیے وہ جتنے جتن کر سکتا تھا وہ کر چکا ہے۔ وہ قدیم جا کر منات کے بت کے سامنے دعائیں مانگ چکا تھا۔ اس نے یثرب کے لوگوں سے تعویذ اور گنڈے حاصل کر لیے تھے۔ یثرب کے یہودی جو آسیب کا اثر ضائع
ضائع کرنے میں مشہور تھے باری باری ان کے گھر آ چکے تھے۔ زبردستی اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر اسے مختلف بوٹیوں کی دھونی دی گئی تھی۔ اس کے سامنے عجیب و غریب منتر پڑے گئے تھے۔ کئی متبرک مقامات کی مٹی اس کے جسم پر مل دی گئی تھی۔ عاصم احتجاج کرتا تھا، وہ چلا چلا کر کہتا تھا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھ پر کسی جادو کا اثر نہیں، لیکن کوئی اس کی چیخوں پکار پر کان دھرنے کو تیار نہ تھا۔ جب حبیرہ چاروں طرف سے مایوس ہو چکا تو شمعون نے ایک ایسے یہودی کا پتہ دیا جو ہر عصیب کا علاج جانتا تھا۔ حبیرہ منت اور خوشامد کے بعد اس یہودی کو اپنے گھر لے گیا اور اس نے مسلسل 3 پہر کئی منتر پڑھنے کے بعد حبیرہ کو علیحدہ جا کر کہا، تمہارے بھتیجے پر ایک خطرناک جادو چل گیا ہے، اب اس کا علاج صرف ایک ہے، لیکن میں تمہیں بتا نہیں سکتا۔ کیوں؟ حبیرہ نے پریشان ہو کر پوچھا۔ اس لیے کہ میں ایک یہودی ہوں، اگر تم نے کسی کو بتا دیا تو میں مصیبت میں پھنس جاؤں گا۔ جب حبیرہ نے باری باری عرب کے تمام بتوں کا نام لے کر یہ قسم کھائی کہ میں کسی سے آپ کا ذکر نہیں کروں گا، تو یہودی نے کہا، اگر عاصم اپنے ہاتھ سے جادو کرنے والے کو قتل کر دے اور اس کے بعد خون آلودہ تلوار میرے پاس لے آئے تو میں فوراً اس کے جادو کا اصل زائل کر دوں گا۔ لیکن جادو کس نے کیا ہے یہ معلوم کرنا آپ کا کام ہے۔ میں صرف یہ بتا سکتا ہوں کہ ایسا جادو کسی خطرناک دشمن کو زیر کرنے کے لیے کیا جا سکتا ہے۔ میں اس دشمن کو جانتا ہوں۔ اس کے بعد حبیرہ کے سامنے زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ عاصم کو عدی اور اس کے بیٹے کے قتل پر آمادہ کرنا تھا، اور اس مقصد کے لیے وہ باری باری اپنے قبیلے کے ان شعراء کو گھر لے آیا۔ آتشین کلام عاصم کے دل میں غصہ اور انتقام کی آگ بھڑکا سکتا تھا۔ یہ شعراء اس کے باپ اور بھائیوں کے دردناک قتل کے واقعات بیان کرتے تھے، ان کی قبروں کی تاریکی کا ہولناک منظر کھینچتے تھے، ان کی پیاسی روحوں کی فریاد سناتے تھے جو دشمن کے خون کے لیے پکار رہی تھی۔ آخر میں وہ عدی اور عمیر کی خوشیوں کا ذکر کرتے تھے جنہوں نے جادو کے اثر سے قبیلہ اوس کے ایک قابل فخر نوجوان کو مردانہ خصائل سے محروم کر دیا تھا۔ حبیرہ کی انت تک کوششیں کو دیکھ کر کبھی کبھی عاصم کو یہ شبہ ہونے لگتا کہ شاید یہ باتیں صحیح ہو، لیکن پھر وہ اپنے دل سے یہ سوال کرتا، اگر عدی یا عمیر نے مجھ پر جادو کر دیا ہے تو ان پر کس نے جادو کیا ہے؟ اگر میں نے عمیر کو اپنا دشمن جانتے ہوئے اس کی جان بچائی تو کیا انہوں نے بڑی محفل میں میری حمایت نہیں کی؟ اگر میرے عزیز و اقارب مجھے یہ طعنہ دیتے ہیں کہ میں اپنے باپ اور بھائیوں کا خون بھول چکا ہوں، تو کیا عدی کو اس کے عزیز و اقارب یہ طعنہ نہیں دیتے ہوں گے کہ وہ اپنے 3 بیٹوں اور 2 بھائیوں کا خون بھول چکا ہے؟ پھر وہ سمیرہ کے متعلق سوچتا اور اسے اپنے تیر و تار ماحول میں نئی امیدوں اور آرزوؤں کے چراغ جھلملاتے دکھائی دینے لگتے۔ سمیرہ سے پہلی ملاقات کے بعد وہ پورے 1 مہینے ایک ناقابل برداشت ذہنی کشمکش میں مبتلا رہا۔ میں وہاں نہیں جاؤں گا، مجھے اس سے دوبارہ ملاقات کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ زندگی میں ہمارے راستے اور منزلیں مختلف ہیں۔ عدی کو ایک اتفاقی حادثے نے متاثر کیا ہے، لیکن وہ اپنی بیٹی کے متعلق کوئی طعنہ برداشت نہیں کرے گا، اور سمیرہ کو بھی یہ معلوم ہے کہ میں اسے مایوسی کے آنسوؤں کے سوا اور کچھ نہیں دے سکتا۔ لوگ ہمارا مذاق اڑائیں گے اور سرزمین عرب کا کوئی گوشہ ہمیں پناہ نہیں دے سکے گا۔ میں اسے دوبارہ نہیں دیکھوں گا۔ اور جب نیا مہینہ قریب آ رہا تھا تو اسے اپنے نئے خیالات و عزائم میں ایک چلک سی محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ سوچتا، جب جنوب کے افق سے وہ تابناک ستارہ نمودار ہوگا تو وہ میری راہ دیکھ رہی ہوگی۔ اگر میں وہاں نہ گیا تو وہ کیا سوچے گی؟ نہیں، مجھے ایک بار اسے ضرور مل لینا چاہیے، صرف یہ بتانے کے لیے کہ یہ سراسر دیوانگی ہے، ایک ایسا خواب ہے جس کی تعبیر ممکن نہیں۔ میری تنگ و تاریک دنیا میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں۔ تم میرے قبیلے کے ہر فرد کو اپنا دشمن پاؤ گی، اور تمہارے قبیلے کا ہر فرد تمہارے باپ اور بھائیوں کو طعنے دے گا۔ میرا تمہاری عافیت اسی میں ہے کہ تم مجھے بھول جاؤ۔ پھر جب رات کے وقت وہ ٹیلے کے دامن میں کھڑے ہو کر ایک دوسرے کی دھڑکنیں سن رہے تھے تو ان میں سے کسی کو بھی اس بات کا احساس نہ تھا کہ وہ کہاں سے آئے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں۔ وہ ماضی کی تلخیاں اور مستقبل کے خدشات بھول چکے تھے، اور وہ جس حال میں سانس لے رہے تھے اس کا ایک ایک لمحہ انہیں ماضی کے برس ہا برس پر بھاری محسوس ہو رہا تھا۔ سمیرہ، وہ کہہ رہا تھا، میں تمہیں یہ بتانے آیا تھا کہ میں دوبارہ یہاں نہیں آؤں گا۔ سمیرہ ہنس پڑی اور تاریک رات کا دامن اچانک مسرت کے ان گنت ستاروں سے جگمگانے لگا۔ عاصم کو اپنے الفاظ کھوکھلے، بے معنی اور مضحکہ خیز محسوس ہونے لگے۔ وہ ایک دوسرے کے قریب بیٹھ کر عاصم نے قدرے سنجیدہ ہو کر کہا، سمیرہ، تمہیں میری بات کا یقین نہیں آیا؟ کس بات کا؟ یہی کہ میں پھر یہاں نہیں آؤں گا۔ وہ بولی، نہیں، اگر آپ یہ بات 1000 بار بھی دہرائیں تو مجھے یقین نہیں آئے گا۔ کیوں؟ مجھے معلوم نہیں، میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ آپ کسی کا دل نہیں دکھا سکتے، لیکن اس کا انجام کیا ہوگا؟
मुझे मालूम नहीं। तुम्हें यह भी मालूम नहीं कि औस और खजरज एक दूसरे के दुश्मन हैं और उनकी दुश्मनी हमारे दरमियान आग के एक पहाड़ की तरह हायल रहेगी। इस वक्त मुझे आग का पहाड़ दिखाई नहीं देता। सुमेरा ने दोबारा हंसने की कोशिश की, लेकिन एक मगमूर कहकहा उसके हलक में अटक कर रह गया। कुछ देर दोनों खामोश रहे। बलाखिर आसिम ने पूछा, तुम क्या सोच रही हो सुमेरा? उसने जवाब दिया, मैं ये सोच रही हूँ कि हमने दिन की रोशनी में एक दूसरे को नहीं देखा। तुम जानती हो कि दिन की रोशनी में हम एक दूसरे को शायद कभी नहीं देख पाएंगे, और ये भी महज इत्तेफाक था। हमने पिछली दफ़ा चिराग की रोशनी में एक दूसरे को देख लिया था। हमारी रफ़ाकत तारीक रात के मुसाफिरों की रफ़ाकत है, और तारीक रात में भटकने वाले मुसाफिर कभी कभी एक दूसरे से बिछड़ भी जाया करते हैं। सुमेरा ने गुफ्तगू का रुख बदलते हुए कहा, काश हम दो सितारे होते और सारी रात एक दूसरे को तकते रहते। तुम्हें सितारे बहुत पसंद हैं? हाँ, उसने जवाब दिया, मैं हमेशा सितारों की तरफ देखा करती हूँ। आपको मालूम है शाम के वक्त मगरिब से एक निहायत चमकदार सितारा तलू होता है। हाँ, उसे ज़ोहरा कहते हैं। मैं उसे अपना सितारा समझती हूँ, और मैंने ज़ोहरा की बजाय उसका नाम सुमेरा रखा हुआ। और ये सितारा, उसने आसमान की तरफ इशारा करते हुए कहा, कुछ दिनों से ये भी मुझे बहुत पसंद है, और मैंने उसका भी एक नाम रख दिया है। वो नाम क्या है? आसिम, सुमेरा ने जवाब दिया। वो देर तक बातें करते रहे। बलाखिर आसिम ने कहा, अब मुझे जाना चाहिए। वो उठ खड़े हुए। सुमेरा ने कहा, आसिम, यह महीना बहुत तवील था, और अगले महीने मेरे लिए इससे भी ज़्यादा तवील होगा। तुम आओगे ना? लेकिन तुम्हें जवाब देने की ज़रूरत नहीं, मुझे यकीन है तुम आओगे। मैं ज़रूर आऊँगा। और दूसरे महीने आसिम निस्बतन ज़्यादा यकीन और ख़ुद एतमादी के साथ ये इरादा लेकर आया था कि सुमेरा से उसकी ये मुलाकात आखिरी होगी। लेकिन जब वो टीले के दामन में पहुंचा तो सुमेरा वहाँ मौजूद ना थी। वो देर तक इंतज़ार करता रहा और बलाखिर मायूस होकर वहाँ से चल दिया। एक सब्र आज़मा इंतज़ार की कोफ्त के बावजूद वो अपने दिल में ये इत्मीनान महसूस कर रहा था कि वो एक तल्ख फरीज़ा अदा करने से बच गया है। अगर सुमेरा खुद ही ये बात समझ गई है कि मैं उसे अलामा मसाइब के सिवा कुछ नहीं दे सकता, तो उसने बुरा नहीं किया। लेकिन टीले से नीचे उतरते वक्त जब उसे ये ख्याल आया कि शायद वो बीमार हो या किसी और वजह से ना आ सकी हो, तो अपने दिल में एक इज़्तिराब से महसूस करने लगा। और कुछ देर परेशानी की हालत में खड़े रहने के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ चल दिया। लेकिन थोड़ी ही दूर गया था कि उसे किसी की आवाज़ सुनाई दी। ठहरिए। वो रुक गया। सुमेरा भागती हुई आगे बढ़ी और हांफती हुई बोली, मेरा ख्याल था आप जा चुके होंगे। अशनुमान को बुखार है और अब्बा जान उसके पास बैठे हुए थे, वो भी सोए हैं। मुझे अफसोस है कि आपको इतनी देर इंतज़ार करना पड़ा। मेरे लिए घर से निकलना मुमकिन ना था। अब भी मुझे डर है कि नुमान कहीं अब्बा को जगा ना दे। वो थोड़े थोड़े वक्फे के बाद बेचैन होकर उठ बैठता है, इसलिए मैं जाती हूँ। लेकिन अब मैं 1 महीने आपका इंतज़ार नहीं करूँगी। नुमान की अलालत की वजह से मैं शायद 2-3 दिन घर से ना निकल सकूं, इसलिए आपको अगले हफ्ते आना चाहिए। आप आएंगे ना? आसिम ने कहा। सुमेरा, मैं तुमसे ये कहना चाहता था कि सुमेरा ने जल्दी से बात काटते हुए कहा, जब आप दोबारा आएंगे तो हम जी भर के बातें कर सकेंगे। अगले हफ्ते आज ही के दिन आधी रात के वक्त मैं आपका इंतज़ार करूँगी। अगर आप अगले हफ्ते ना आ सके तो इस चांद की 14वीं रात को ज़रूर आइएगा। बताइए, आप कब आ सकते हैं? आप खामोश क्यों हो गए? आसिम ने कहा, बहुत अच्छा सुमेरा, मैं 14वीं रात को यहाँ आने की कोशिश करूँगा। लेकिन अगर मैं ना आ सकूँ तो तुम बुरा ना मानना। नहीं, मैं ये समझूंगी कि आप किसी मजबूरी के बास नहीं आ सके, लेकिन मैं उसके बाद हर रात आपका इंतज़ार किया करूँगी। अगर मुझे नुमान के मुतालिक इत्मीनान होता तो मैं आपको कल ही यहाँ आने पर मजबूर करती। अब ये 14 दिन मुझे 14 महीनों से ज़्यादा तवील महसूस होते हैं। आसिम ने कहा, लेकिन चांदनी रात में हमारे लिए ये टीला महफूज नहीं होगा। अगर कोई इस तरफ आ गया और हमें दूर से देख लेगा। ये जगह बिल्कुल उजाड़ है। हमारा घर बस्ती के आखिरी सिरे पर है। रात के वक्त इस तरफ कोई नहीं आता। फिर भी हमें एहतियात करनी चाहिए। देखिए, चांद की रोशनी में हमारा बाग ज़्यादा महफूज होगा। मैं उधर से दाईं तरफ बाग के कोने में आपका इंतज़ार कर लूँगी। वहाँ घने दरख्तों में चांद के सिवा हमें कोई नहीं देख सकेगा। अब मैं जाती हूँ। आसिम ने मुस्तरिब सा होकर कहा, सुमेरा ज़रा ठहरो। वो रुक गई तो आसिम ने एक सानिया तौक़ुफ़ के बाद कहा, तुमने ये कहा था हम अभी तक एक दूसरे को दिन की रोशनी में नहीं देख सके। सुनो, अगर कल तलुए आफ्ताब के वक्त तुम इस टीले के दूसरी तरफ आ सको तो मैं घोड़े पर सवार होकर इधर से गुजरने की कोशिश करूँगा। लेकिन अगर आप ना आए तो मैं गुरूब आफ्ताब तक वहीं बैठी रहूँगी। मैं ज़रूर आऊँगा।
सुमेरा वहाँ से चल पड़ी। चंद कदम उठाने के बाद रुकी और एक सानिया मुड़कर देखने के बाद भागती हुई दरख्तों में रूपोश हो गई। आसिम कुछ देर बेहद हरकत वहाँ खड़ा रहा और फिर एक लंबी सांस लेने के बाद अपने घर की तरफ चल दिया। उसे इस बात का एहसास ज़रूर था कि वो अपने फैसले पर कायम नहीं रह सकेगा, लेकिन वो किसी परेशानी या इज़्तिराब की बजाय एक तरह का सुकून और इत्मीनान महसूस कर रहा था। वो अपने दिल में कह रहा था, ये अच्छा हुआ मुझे इससे बात करने का मौका नहीं मिला। इतनी मुख्तसर सी मुलाकात में मैं उसे किस तरह तमाम बातें समझा सकता था। उसके आंसू पोंछने, तसल्ली देने और हाल और मुस्तकबिल की खौलनाकियों के मुतल्लिक उसे अपना हम ख्याल बनाने के लिए वक्त की ज़रूरत थी। लेकिन क्या ये दुरुस्त है कि अगर आज मुझे उसके साथ इत्मीनान से बात करने का मौका मिल जाता तो हमारी ये मुलाकात आखिरी होती? आसिम अपने दिल की गहराइयों में इस सवाल का जवाब तलाश कर रहा था और उसे ऐसा महसूस हो रहा था कि एक बेनाम कुव्वत के सामने उसके ज़हनी हसार की तमाम बुनियादें मस्मार हो रही हैं और वो किसी एक ऐसी चीज़ से निजात हासिल करने की कोशिश कर रहा है जो उसकी रूह की गहराइयों में उतर चुकी है। उसका सुकून और इत्मीनान फिर एक बार इज़्तिराब में तब्दील हो रहा था और वो कह रहा था, सुमेरा, काश हम एक दूसरे को ना देखते, काश तुम अदी की बेटी या मैं सुहेल का बेटा ना होता। मैं तुम्हें कैसे समझा सकूंगा कि हम एक दूसरे के लिए नहीं हैं? मैं अपने आप को भी ये कैसे समझा सकता हूँ कि मैंने जिस रास्ते पर कदम उठाया है वो सुमेरा के घर की चार दीवारी के बाहर ही ख़त्म हो जाता है। इससे आगे इसकी कोई मंजिल ही नहीं। हम किस कदर मजबूर और बेबस हैं, हम कितने नादान और बेवकूफ़ हैं। नहीं नहीं सुमेरा, मुझे एक ना एक दिन हिम्मत से काम लेना पड़ेगा। अगर अगली मुलाकात पर नहीं तो उससे अगली मुलाकात पर मुझे अपने दिल पर जबर करके तुमसे ये कहना पड़ेगा कि हमने जो ख्वाब देखे हैं उनकी कोई ताबीर नहीं, हमने उम्मीदों के जो महल तामीर किए हैं उनकी कोई बुनियाद नहीं, हमारे मुकद्दर में महरूमी और बदनसीबी के सिवा कुछ नहीं। फिर हम उस दिन का इंतज़ार क्यों करें जब ज़माने के बेरहम हाथ हमें ज़बरदस्ती एक दूसरे से जुदा कर देंगे? हम अपने अपने ख़ानदानों और कबीलों को ये मौका क्यों देंगे वो तलवारें सूंघ कर हमारे दरमियान खड़े हो जाएं? हम एक तारीक और ख़तरनाक रास्ते पर इतनी दूर क्यों चले जाएं कि हमारे लिए मुड़कर देखना भी मुश्किल हो जाए? घर में अपने बिस्तर पर लेटे हुए आसिम को सुबह की मुलाकात का वादा याद आया और वो देर तक करवटें बदलता रहा। फिर अगले दिन तुलुए आफ्ताब के वक्त आसिम ने टीले के करीब अपना घोड़ा रोका और उसे अचानक ये महसूस हुआ कि उसकी दुनिया की सारी दिलफरेबी, रनाई और दिलकशी सिमट कर सुमेरा के वजूद में आ गई है। वो उसके सामने चंद लम्हात से ज़्यादा ना रुक सका, लेकिन ये चंद लम्हात उसके शऊर व एहसास की सारी वसअतों को अपनी आगोश में ले चुके थे। सुमेरा के चेहरे पर उम्मीद की रोशनी, होंठों पर ज़िंदगी की मुस्कुराहट और आंखों में मोहब्बत की इल्तिजाएँ थी। इस रोशनी, इन मुस्कुराहट और इन इल्तिजाओं के सामने उसे अपने माजी के आलामो मुसाइब, हाल की उलझने और मुस्तकबिल के खदशात बेहकीकत महसूस हो रहे थे। उन्होंने दबी ज़ुबान में एक दूसरे का नाम लिया और उनकी खामोश दुनिया नगमों से लबरेज हो गई। सुमेरा ने कहा, आसिम, अब आप चले जाइए, और उसके साथ ही उसकी खूबसूरत आंखों से आंसू छलक उठे। आसिम ने ऐसा महसूस किया कि किसी ने उसे झंझोड़ कर ख्वाब से बेदार कर दिया हो। उसने इधर उधर देखा और घोड़े को एड़ लगा दी।